बड़ा सवाल हो गया है आपसे, बड़ा सवाल हो गया है आपसे। मालूम है? नाम मालूम है? बताइए। कबीरुद्दीन। अरे वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप देख रहे हैं खीरी.com और मैं हूं गुफरान अहमद। आप जानते हैं कि खीरी.com के ज़रिए इस्लामी सवालों के जवाबात पर आधारित प्रोग्राम काफ़ी दिनों से पेश किया जा रहा है। अभी हाल ही में इस सिमत हमने एक नया कदम उठाया और नया एक प्रोग्राम शुरू किया है, इंस्टेंट इस्लामिक क्विज़ का। इस प्रोग्राम के तहत 2 एपिसोड अभी तक हो चुके हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तीसरा ये प्रोग्राम 30 अक्टूबर 2024 को यानी बुधवार को होगा। ये प्रोग्राम भी खीरी टाउन में ही होगा और इस प्रोग्राम में मौके पर ही सवालात किए जाएंगे और मौके पर ही जवाबात लिए जाएंगे। जो सही जवाब देंगे उन्हें उसी जगह पर इनाम से नवाजा जाएगा। इस सिलसिले में खीरी.com की तरफ से व्हाट्सएप के कई ग्रुप्स में हमने 70 सवालों की एक लिस्ट जारी की थी। वो सारे सवालात इस्लामिक सवालात हैं और इन्हीं सवालात पर ही मुश्तमिल ये प्रोग्राम होगा। इन्हीं सवालात से जवाबात लिए जाएंगे और आपसे कई बार गुजारिश भी की जा चुकी है कि इस प्रोग्राम में आप ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत ज़रूर किया करें, हिस्सा ज़रूर लिया करें। तो कमोबेश एक हफ़्ता से लोग इसकी तैयारी भी कर रहे हैं और कल यानी 30 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला रात 8 बजे से 11:30 बजे तक के लिए ये प्रोग्राम होगा। प्रोग्राम 2 हिस्सों पर आधारित है। पहले हिस्से में ईद मिलादुन्नबी और ईद गौसिया का एहतमाम होगा जो कि रात 8 बजे से लेकर 9:30 बजे तक रहेगा और दूसरे हिस्से में रात 8:30 बजे से और इंशाअल्लाह ताला रात 11 या 11:15 बजे तक इस्लामी जो सवालात होंगे उन सवालात के जवाब लिए जाएंगे। जैसा कि मुझे बताया गया कि बहुत से लोग इस सिलसिले में तैयारी कर रहे हैं और हमारा मकसद भी यही है कि आपको इस्लामी मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, आपकी मालूमात में इजाफ़ा होना चाहिए, आप किताबों का मुताला करें, स्टडी करें, यही हमारा ख़ास मकसद है। तो कल का जो ये तीसरा प्रोग्राम होगा, ये प्रोग्राम खीरी टाउन, लखीमपुर खीरी के कस्बा खीरी टाउन के मोहल्ला सैयदवाड़ा में होगा। इस प्रोग्राम का एहतमाम हाजी अनीस अहमद साहब और उनके साहबजादे शकील अहमद साहब और शफीक अहमद साहब कर रहे हैं। नाजरीन, ये पूरा प्रोग्राम हाजी अनीस अहमद साहब और उनके साहबजादों की तरफ से स्पॉन्सर्ड किया गया है। मेरी दरख्वास्त है कि आप इस प्रोग्राम में शरीक ज़रूर होइएगा। आप अगर आप चाहें तो क्विज़ में हिस्सा ले सकते हैं, शिरकत कर सकते हैं और अगर आप सामईन के बतौर शामिल रहना चाहते हैं तो आप सामईन के बतौर भी वहाँ पर हाजिर रह सकते हैं। आपको ये बता दें कि पहला प्रोग्राम, इस सिलसिले का पहला प्रोग्राम खीरी टाउन के मास्टर शौकत अली अंसारी साहब और उनके साहबजादे अदनान अंसारी साहब की तरफ से किया गया था और उसके चंद दिनों के बाद ही दूसरा प्रोग्राम शकील अहमद अजमानी साहब और उनके बेटे सुहेल अहमद साहब और तुफ़ैल अहमद साहब की तरफ से हुआ था। अब ये तीसरा प्रोग्राम अलहाज अनीस अहमद साहब और उनके साहबजादों की तरफ से हो रहा है। चूँकि इस प्रोग्राम में सिर्फ मर्द हजरात हिस्सा लेंगे, इसलिए ख़वातीन के लिए हमने एक अलग से प्रोग्राम बनाया है और वो प्रोग्राम ये है कि जो हमने 70 सवालों की लिस्ट जारी की है, उन्हीं 70 सवालों में से ख़वातीन को 11 सही जवाबात भेजने हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पर। वो मैंने जारी कर दिया था और आज मंगल जबकि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 29 अक्टूबर की सुबह 10 बजे तक हमने टाइम दिया था। जो भी ख्वातीन, हमारी बच्चियाँ, हमारी बेटियाँ, हमारी बहनें, माएँ, उन्होंने इसमें हिस्सा लिया। कई ख्वातीन की तरफ से जवाबात मिले हैं, उनमें 25 ख्वातीन ने सही जवाबात दिए हैं। उन 25 ख्वातीन में से लकी ड्रा कराया जाएगा और ये लकी ड्रा भी कल का जो इंस्टेंट इस्लामिक क्विज़ का प्रोग्राम होगा, इस प्रोग्राम के आखिर में इसका भी लकी ड्रा किया जाएगा और इस लकी ड्रा में 3 ख्वातीन के नाम निकलेंगे। 3 ख्वातीन को इनामात से नवाजा जाएगा। तो नाजरीन, जहां हमने मर्द हजरात का ख्याल रखा, उनको अपने प्रोग्राम में हमने बुलाया, मौके पर ही वो तशरीफ़ लाएंगे,
سوالات ان سے کیے جائیں گے، جوابات لیے جائیں گے۔ وہی ہم نے خواتین کا بھی اس سلسلے میں خیال رکھا کہ خواتین بھی ہمارے اس پروگرام سے محروم نہ رہ جائیں، اس لیے ہم نے واٹس ایپ کے ذریعے فہرست جاری کی سوالوں کی، اور انہی سوالات میں سے 11 سوالات کے ہم نے جوابات مانگے۔ اب ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو طریقہ ہمارا ہوگا وہ طریقہ اس طرح سے ہے کہ جب ہمارا پروگرام یہ شروع ہوگا، پروگرام شروع ہونے سے پہلے جو حضرات انسٹنٹ کوئز میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ اپنے نام kheeri.com کی ٹیم کے پاس لکھائیں گے۔ ان کے ناموں کی پرچیاں ایک ڈبے میں ڈالی جائیں گی، اور جو 70 سوالات ہیں ان 70 سوالات کی 70 پرچیاں ایک ڈبے میں ڈالی جائیں گی۔ پہلے نام والی پرچی نکالی جائے گی، جس کا نام نکلے گا اس سے سوال پوچھا جائے گا۔ سوال کی پرچی بعد میں نکالی جائے گی۔ تو پہلے نام نکلے گا، نام کی پرچی نکلے گی، اس کے بعد میں سوال کی پرچی نکلے گی۔ صحیح جواب دینے پر اس کو موقع پر ہی انعام سے نوازا جائے گا۔ ناظرین، یہ تمام اہتمام الحاج انیس احمد صاحب اور ان کے صاحبزادوں شکیل احمد صاحب اور شفیق احمد صاحب کی طرف سے کیا گیا ہے۔ اس میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے کہ کوئی جبراً کسی سے یہ کہا جائے کہ آپ اس میں حصہ لیجئے۔ اگر آپ کو فل کانفیڈنس ہے کہ 70 سوالوں میں سے کوئی بھی سوال آپ کے حصے میں آ سکتا ہے اور آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں، تو آپ اس کوئز میں شرکت کریں۔ اور اگر آپ کو فل کانفیڈنس نہیں ہے تو آپ اس کوئز میں شرکت نہ کریں، بلکہ پروگرام میں ضرور تشریف لائیں۔ عید میلاد النبی کی محفل اور عید غوثیہ میں آپ شرکت کریں۔ اس کے علاوہ جب کوئز ہوگی تو آپ کی معلومات میں بھی اضافہ ہوگا۔ بہتر یہ ہوگا کہ آپ تشریف لائیں اور اس کوئز میں شرکت ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے کہ جو سوال آپ کے حصے میں آئے آپ کو اس کا جواب نہ آتا ہو، تو اگلی بار آپ کوشش کریں گے، کتابوں کو پڑھیں گے، اسٹڈی کریں گے، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی اس کا جواب ضرور آئے گا۔ تو یہ ہماری kheeri.com کی ایک یہ پہل ہے، ایک ہم کوشش کر رہے ہیں تاکہ آپ کو اسلامی معاملات کے بارے میں بہتر سے بہتر جانکاری ہو سکے۔ ناظرین، آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ چونکہ ابھی ہمارے پاس سنسادھنوں کی کمی ہے، وسائل کی کمی ہے، اس لیے اس پروگرام کو ہم صرف لکھیم پور کھیری تک ہی محدود کیے ہوئے ہیں۔ لیکن جیسے جیسے سنسادھن بڑھتے رہیں گے، ہمارے وسائل، ہمارے ریسورسز بڑھتے رہیں گے، ویسے ویسے انشاءاللہ تعالی اس پروگرام کو ہم دوسرے ضلعوں تک بھی لے جائیں گے۔ ابھی یہ پروگرام کھیری کے رہنے والے جو لوگ ہیں وہ اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، یا باہر کا کوئی شخص اگر کھیری میں آیا ہوا ہے تو وہ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتا ہے۔ ویڈیو آپ تک اس پروگرام کا ضرور پہنچے گا انشاءاللہ تعالی ہمارے یوٹیوب چینل kheeri.com کے ذریعے، اور اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد ہم اس پروگرام کو یا اس طرح کے پروگرام کو ہم آن لائن بھی کریں، اور ہم اپنے چینل کے ذریعے اپنے تمام ویورز جو کہیں کے بھی وہ رہنے والے ہیں ان سے بھی ہم سوالات کریں، اور صحیح جواب ملنے پر ان کو بھی ہم انعام سے نوازیں۔ لیکن ابھی تھوڑا سا اس کے لیے وقت درکار ہے، وقت کی ضرورت ہے۔ ہمارے سنسادھن انشاءاللہ تعالی جیسے جیسے بڑھتے چلے جائیں گے، ویسے ویسے اس پروگرام کا دائرہ بھی ہم انشاءاللہ تعالی بڑھاتے چلے جائیں گے۔ تو آپ تیار ہیں؟ مجھے امید ہے کہ ضرور آپ اس پروگرام میں شرکت کریں گے۔ پھر ایک بار آپ کو بتا دوں، 30 اکتوبر کی رات 8 بجے سے 11:30 بجے تک محلہ سید واڑہ کھیری ٹاؤن میں الحاج انیس احمد صاحب کے دولت خانے پر یہ پروگرام ہوگا۔ آپ ضرور تشریف لائیں۔ میری بہت محبتوں کے ساتھ گزارش ہے کہ آپ kheeri.com کو سبسکرائب کریں۔ کیمرہ پرسن محمد شاہان رضا کے ساتھ غفران احمد کو اجازت دیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔